औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, आज की वीडियो में जो मेरा एजेंडा है वो है टॉलरेंस, कि हमें एक दूसरे को कैसे टॉलरेट करना चाहिए, किस तरह से अपने आप को जो है वो बर्दाश्त का अपने आप में मादा पैदा करना चाहिए। नाज़रीन, समटाइम्स ऐसा होता है कि हम बड़ी बड़ी बातें कर जाते हैं, बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं और वो बातें बर्दाश्त भी हो जाती हैं, क्योंकि कभी कभी आपका जो लेवल ऑफ जो एक बर्दाश्त है, जो आपका लेवल ऑफ टॉलरेंस है, वो एक पीक तक होता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि छोटी सी बात भी ऐसा आपको पिंच करती है कि आप जो है वो उस छोटी सी बात पे भी तिल मिला उठते हैं। तो हमें ये चाहिए कि हम कोई भी बात करने से पहले एक तो बात को सोचें बात करने से पहले, और दूसरा ये है कि बात को बर्दाश्त करने की भी हिम्मत होनी चाहिए। खास तौर से नाजरीन, जब हम आपस में घुल मिल के बैठे होते हैं, अपने ग्रुप में बैठे होते हैं, अपने बहन भाइयों में बैठे होते हैं, अपने फ्रेंड्स में बैठे होते हैं, तो अक्सर किसी न किसी एक बंदे को जो है वो जो एक टारगेट बना लेते हैं। अक्सर फ्रेंड्स ऐसे करते हैं, अक्सर फैमिली मेम्बर्स भी हम लोग जब बैठते हैं तो अपने बहन भाइयों में से किसी बहन भाई को टारगेट कर लेते हैं, या किसी फ्रेंड्स में बैठे होते हैं किसी एक फ्रेंड को टारगेट कर लेते हैं, और वो उस बेचारे को करते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, और इवन कि वो उसकी बर्दाश्त से बाहर बात चली जाती है। हम लोगों को ये ख्याल करना चाहिए कि जब भी हम मिलजुल के बैठे तो एक तो जो बातें करने वाला है उसको भी ख्याल करना चाहिए, और जो बातें सहने वाला है उसको भी ख्याल करना चाहिए। ये कहते हैं नाज़रीन कि जब आप ज़माने की सख्तियों को सह के एक लेवल पे पहुंचते हैं, तो फिर आपको अल्लाह ताला दर्जात भी बुलंद करता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और आपको लोगों की नज़र में भी आपको ऊंचा कर देता है। जैसे नाज़रीन, गोल्ड है और डायमंड है, ये दोनों बहुत कीमती धातें हैं तो ये एक सिंपल सी एक मेटल्स हैं, दोनों मेटल्स हैं, लेकिन एक को हम कहते हैं कि ये डायमंड है, बहुत ही कीमती डायमंड है, और दूसरा क्या है, गोल्ड है, ये बहुत ही कीमती गोल्ड है। आजकल तो गोल्ड की कीमत भी तकरीबन 2 लाख से भी ऊपर गोल्ड की कीमत हुई पड़ी है। तो गोल्ड भी बहुत कीमती है, और जो डायमंड है वो भी बहुत कीमती है। ये क्यों इतने कीमती है, क्यों दूसरी मेटल्स जो है जैसे एक पीतल है या तांबा है या लोहा है, वो इतने कीमती नहीं है, क्योंकि वो एक जैसे लोहा है, वो सिंपल एक रॉ एक लोहा है, और उसके बाद वो उसकी कीमत जो है वो कुछ भी नहीं है। गोल्ड को जब माइंस में से निकालते हैं तो उसको वो देखें रॉ फॉर्म में तो वो सिंपल सा होता है, लेकिन जब उसको भट्टी में जलाते हैं उसको प्यूरिफाई करने के लिए, तो वो 24 कैरेट गोल्ड बन जाता है। और प्योरिटी की फॉर्म में जितना ज़्यादा वो भट्टी में जलेगा, जितना ज़्यादा वो आग में जलेगा, उतना ज़्यादा वो प्यूरिफाई होगा। और इसी तरह से जो जो डायमंड है, डायमंड भी एक आम सा पत्थर है, लेकिन उसकी तराश खराश ऐसे करते हैं, उसको काटते हैं, इधर से काटा, इधर से काटा, इधर से काटा, पता नहीं कितने ज़्यादा उसको कट लगते हैं, और फिर जाके वो जो है वो एक डायमंड की शेप में आता है, वरना तो वो एक सादा वो ही पत्थर है। ठीक है, तो इसलिए इंसान को भी जब ज़माने की सख्तियाँ सह के, ज़माने की बर्दाश्तें सह के, अल्लाह ताला के मुख्तलिफ तरह के इम्तहान जो है वो दे के, तो जब बंदा एक लेवल पे पहुंच जाता है और ना वो चीखता है ना वो चिल्लाता है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के साथ लगाए रखता है, और उसके बाद फिर वो जब प्यूरिफाई होकर निकलता है तो फिर उसके आगे दुनिया झुकती है। लेकिन जब हम लोग एक लूज टेम्पर के बंदे हैं, ज़रा सी भी तकलीफ होती है तो हम लोग क्यों भड़क उठते हैं, हम लोग कहते हैं कि पता नहीं हमारे साथ क्या हो गया, अल्लाह माफ़ी करे, अल्लाह माफ़ करे, हमारे साथ पता नहीं क्या हो गया। हम लोग यूँ आसमान सर पे उठा लेते हैं और इतने अजीम अजीम रिश्ते तक हम ख़त्म कर देते हैं, सिर्फ इतनी सी बात पे कि इस बंदे ने ये बात कर दी तो उस बंदे ने वो बात कर दी। नाज़रीन, ये जो बातें होती हैं, कहते हैं कि बात तो करने के लिए होती है, और जब बात हो जाती है तो बात सहने के लिए होती है। सबसे पहले जो ज़रूरी बात है वो तो यही है कि आप बात करने से पहले सोच लें। इन केस अगर आपसे कोई बात निकल गई है आपके मुंह से, तो जो अपोजिट पर्सन है उसको चाहिए कि वो बात को बर्दाश्त कर ले।
کیونکہ جب بھی ہم گروپ میں بیٹھے ہوتے ہیں، اپنے اپنے ہنس کھیل رہے ہوتے ہیں، تو یقین مانیے ناظرین، شیطان جو ہے وہ سائڈ پہ کھڑا مسکرا رہا ہوتا ہے کہ میں ان کے اندر پھوٹ ڈلواؤں گا ہی ڈلواؤں گا۔ یہ سارے کے سارے کرتا دھرتا جو ہوتا ہے، وہ ہم تو کہتے ہیں نا کہ فلاں بندہ یہ کر رہا ہے، فلاں بندی یہ کر رہی ہے، یہ ہم لوگ کچھ نہیں کر رہے ہوتے، یہ اصل میں شیطان کے حملے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ پھوٹ ڈلواتا ہے اپنوں کے اندر۔ تو اگر ہم لوگوں کو یہ چیزیں سمجھ آ جائیں تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت سے معاملات ہمارے سدھر سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اپنوں میں اپنے وہی ہوتے ہیں جو کہ آپ کے خونی رشتے ہوتے ہیں۔ باقی جو خونی رشتے نہیں ہوتے آپ کے، ان کے ساتھ اگر لڑائی ہو بھی جاتی ہے تو آپ کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی ہے، لیکن جب آپ کے خونی رشتے آپ سے الگ ہوتے ہیں تو آپ کا جگر کٹ جاتا ہے، آپ کا روح کٹ جاتی ہے، آپ کا دل کٹ جاتا ہے، کیونکہ آپ ان کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، اور یہ ہر بندے کے ساتھ نہیں ہوتا ہے۔ یہ کچھ لوگ بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں اپنے بلڈ ریلیشنز کے ساتھ، کچھ لوگ اتنے زیادہ اٹیچ نہیں ہوتے ہیں۔ یہ میری آبزرویشن میں ہے، میں نے ماشاءاللہ سے میری بھی اتنی ایج ہو گئی ہے، اور میں نے اپنی ایج میں جو آبزرو کیا ہے کہ کچھ خونی رشتے، یہ جو آج کل رنگ برنگے اخباروں میں، نیوز میں، ٹی وی چینلز کے اوپر ڈفرینٹ خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ فلاں بھائی نے بہن کو قتل کر دیا، یا ماں نے بیٹوں کو مار دیا، یا بیٹوں نے ماں باپ کو مار دیا، یا بھائی نے بھائی کو مار دیا، تو وہ ان رشتوں میں اس چیز کی ویلیوز ختم ہو چکی ہوتی ہیں، ان میں یہ چیز ڈالی نہیں ہوتی ہے۔ تو جب آپ اپنے بچوں میں ان ویلیوز کو امپروو کرواتے ہیں تو بچے بچے اس چیز کو ریکگنائز کرتے ہیں، تو پھر آپ کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے کہ دس از دا لاسٹ تھنگ اینڈ دیٹ از دا لاسٹ تھنگ، کیونکہ آپ کے پیرنٹس نے اگر آپ کے اندر ویلیوز کو اس لیول تک لا کے تو آپ میں وہ ویلیوز ڈالی ہوئی ہیں، تو ڈیفینیٹلی آپ کے بچے اس چیز کو ریکگنائز کریں گے، کیونکہ وہ چیزیں آپ اپنے بچوں میں ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ جب آپ کے ماں باپ اتنے زیادہ لوز ٹیمپرڈ ہوں گے تو بچے تو ڈیفینیٹلی لوز ٹیمپرڈ ہوں گے ہی ہوں گے۔ تو اس لیے کوشش کیجئے کہ ایک تو سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو سیٹ کریں، اور اس کے بعد اپنی اولادوں کو بھی آپ جو ہے وہ اپنی اولادوں میں بھی یہ چیز امپروو کروائیں کہ وہ ٹالریٹ کریں، کیونکہ دنیا میں لوگ اتنی بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں۔ آپ کو کچھ ناظرین جن کا لیول آف ٹالرنس جو ہے وہ بہت ویک ہوتا ہے، وہ تو بڑے بڑے سٹیپس بھی لے لیتے ہیں، لیکن جن لوگوں کا لیول آف ٹالرنس جو ہے وہ امپروو ہوتا ہے، وہ معاملات کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ یہ کبھی نہیں کہتے کہ یہ لاسٹ وارننگ ہے، یا میں چلا جاؤں گا، یا میں گھر چھوڑ دوں گا، یا میں رشتے کو ختم کر دوں گا، یا میں کٹ ڈاؤن کر دوں گا، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، وہ اس چیز کو ختم کرتے ہیں۔ تو سب سے بہتر یہ ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو آپ سب سے پہلے تو خاموشی اختیار کریں، اور پھر جو ہے وہ اگر آپ خود سوری کر سکتے ہیں تو سوری کر لیں، ورنہ کیونکہ دوسرے بندے کا انتظار ہی نہ کریں کہ وہ سوری کرے آپ کو، آپ خود جھکیں تو دوسرا بندہ جھکتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ جھکیں، جتنا آپ جھکیں گے اللہ تعالیٰ کی نظر میں اللہ آپ کو زیادہ اونچا اٹھائے گا۔ ناظرین، اس طرح کے معاملات جب کبھی ہوتے ہیں، کوئی لڑائی جھگڑے کے معاملات ہوتے ہیں، یا کوئی اس طرح کے آپ کا جو آپ ایک لیول ہے ٹالرنس کا وہ ایکسیڈ کر جاتا ہے، کسی آپ کے جو تھریش ہولڈ پوائنٹ ہے اسے ایکسیڈ کر جاتا ہے، تو پھر آپ کو استغفار زیادہ کرنا چاہیے۔ آپ استغفر اللہ پڑھتے رہیں، اور ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بھی ضرور پڑھیں، کیونکہ شیطان اگر آپ کی محفل میں کہیں نزدیک بھی پھٹکا ہوا ہوگا تو اس کو دور چلا جائے گا۔ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت ہی پیار و محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، سب کو اللہ تعالیٰ نیکی کی طرف لے کے آئے۔ اور اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔